बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुंचानी है। सबसे अहम खबर अली अमीन गंडापुर के हवाले से। अली अमीन गंडापुर ने पहला बाज़ाब्ता वफाकी हुकूमत से फड्डा ले लिया है। वो फड्डा है चीफ सेक्रेटरी की तैनाती के ऊपर। अमूमन जो रूल ऑफ बिजनेस है वो ये कहते हैं कि जब भी आप कोई इंतजामी ओहदे के ऊपर किसी को तैनात करते हैं, किसी को लेकर आते हैं, चीफ सेक्रेटरी मुकर्रर करते हैं, तो फिर थ्रू सेक्रेटरी आप प्राइम मिनिस्टर हाउस को एक समरी भिजवाते हैं। वहां से मंजूरी ली जाती है। मंजूरी लेने के बाद फिर आप उस बंदे को चीफ सेक्रेटरी तैनात कर सकते हैं। ये एक रूल ऑफ बिजनेस है। लेकिन अली अमीन गंडापुर ने अपने तरीके से एक बंदा अपने अफसरान में से उठाया, शहाब अली शाह जिसका नाम बताया जा रहा है, उसको खैबर पख्तूनख्वा के सूबे का चीफ सेक्रेटरी मुकर्रर कर दिया। अब इसके ऊपर एतराज उठ रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर ने पहला बाज़ाब्ता फड्डा लिया है वफाकी हुकूमत से, और उन्होंने प्राइम मिनिस्टर हाउस से इसकी मंजूरी नहीं ली, इजाजत नहीं मांगी। सवाल यह है कि अली अमीन गंडापुर ने पिछले दिनों जब जलसे के अंदर खिताब किया, यानी जब एहतजाज कर रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उस वक्त भी अली अमीन गंडापुर ने यह कहा कि हम मैंडेट चोरों को तस्लीम नहीं करते। हम फॉर्म 47 वाले जो लोग हैं, हम उनको अपने नुमाइंदे, अपना वजीर आजम या जिस ओहदे पर भी वो फायज है, हम उनको नहीं मानते। इवन के फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर भी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, तो वाजे तौर पर नारे लगा चुके हैं, बारहा ये कह चुके हैं कि मैंडेट चोर को हम तस्लीम नहीं करते। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक स्ट्रेटेजी है कि उन्होंने एक प्लान बनाया हुआ है कि हमने अब यानी सड़कों के ऊपर भी एहतजाज करना है, और हमने फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर भी एहतजाज करना है। हमने यानी असेंबली भी नहीं छोड़नी और हमने सड़कें भी नहीं छोड़नी, क्योंकि पिछले जब हुकूमत थी, जब खान साहब की हुकूमत गिराई गई थी, उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो असेंबली है, वो सूबाई असेंबली हो या फिर कौमी असेंबली हो, तमाम तर से इस्तीफे दे दिए थे और वहां पे अपनी नुमाइंदगी खत्म कर दी गई थी, जिसके बाद काफी नुकसान भी हुआ था। तो अब इन्होंने एक प्लान बनाया हुआ है कि हमने हर फोरम पे ऊपर एहतजाज करना है। आपको याद होगा पिछले दिनों जब वजीर आजम ने खैबर पख्तूनख्वा का दौरा किया, तो अली अमीन गंडापुर ने उनको रिसीव नहीं किया। उससे पहले जब वजीर आजम ने हलफ लिया, तो अली अमीन गंडापुर उनकी हलफ बर्दारी की तकरीब में शरीक नहीं हुए, क्योंकि उनका एक वाज़ेह मौक़िफ़ है, वो खान साहब से मिलकर आए हैं। अच्छा, यही वजह थी कि इन लोगों को ये एतराज़ था। अब ज़ाहिर सी बात है, हर बंदा हर मिजाज का नहीं होता कि अली अमीन गंडापुर को खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आज़म, वज़ीर आला न बनाया जाए। लेकिन साथ आप ये भी देखें, क्योंकि कल अयाज सादिक साहब ये कह रहे थे कि हम अपोजिशन के साथ डायलॉग करने के लिए तैयार हैं। लेकिन आप उससे थोड़ा सा पीछे जाएं तो असद कैसर साहब ने वाज़ेह तौर पर जियो न्यूज़ के ऊपर बैठकर ये कहा था कि अगर मोहसिन नकवी साहब को आप वजीर दाखिला बना रहे हैं, तो फिर हमारे से कोई उम्मीद ना रखना और ना ही हम डायलॉग की जानब जाएंगे, क्योंकि वो ये समझते हैं कि जो जुल्म सितम, और ऐसा ही हुआ है, इसमें रियलिटी है, जो जुल्म सितम मोहसिन नकवी साहब ने पंजाब के अंदर किया है, वो किसने नहीं किया। इस्लामाबाद से इमरान खान के अभी वो जज साहब आर्डर जारी ही कर रहे थे, अभी उनके मुंह से कुछ अल्फाज निकले थे उनकी गिरफ्तारी के, और फौरन ही मोहसिन नकवी साहब की पुलिस नावली जमानत पार्क के ऊपर चढ़ दौड़ी, और तशद्दुद, चैलेंज और गिरफ्तारियां सब कुछ ये होता रहा। लेकिन वो निगरान हुकूमत थी, मोहसिन नकवी साहब बच जाते। कल उमर अयूब साहब ने ये वाज़ेह तौर पर ये कहा है कि हम फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर इस शख्स को, यानी मोहसिन नकवी को बुलाकर हम इनसे पूछेंगे। अब ऐसा नहीं होगा। अब एक तो ये होगा कि आप किस जमात से हैं, आपकी जिम्मेदारी आपको लेनी पड़ेगी। लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था कि किस निगरान हुकूमत है, निगरान हुकूमत अपने इकदाम कर रही है, यानी कोई जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं था। अब एक तो जिम्मेदारी आएगी, दूसरा फ्लोर ऑफ हाउस के ऊपर बुलाकर इनसे पूछा भी जाएगा। लेकिन दूसरी जानब, यानी एक साइड पर अयाज सादिक ये कह रहे हैं कि हम अपोजिशन के साथ डायलॉग करने के लिए तैयार हैं, जबकि दूसरी जानब उन्होंने एक पैगाम भी दिया है जिसके ऊपर, जिस शख्स के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एतराज था, उन्होंने उसको वजीर दाखिला बना दिया है। और आप जानते हैं वजीर आजम से भी ज्यादा जो एक्टिव वजारतें होती हैं वो वजारत दाखिला होती है, फिर वजारत खजाना होती है। अच्छा, वजारत खजाना के हवाले से बड़ी दिलचस्प खबर है। औरंगजेब साहब जो हॉलैंड के शहरी थे, उनको पाकिस्तान में लाया गया और 19 रुकनी जो कबीना है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, उसमें शामिल करवाया गया, उनसे हलफ भी लिया लेगा। पहली मरतबा पाकिस्तान के अंदर ऐसा हुआ है, एक शख्स से वजारत दाखिला का हलफ लिया गया, लेकिन बाद में पता चला ये तो पाकिस्तानी ही नहीं है। अच्छा, उस चलो ठीक है, पाकिस्तानी कर लेते हैं। यानी पहले वो पाकिस्तानी शहरियत छोड़ कर गया था, हॉलैंड में चला गया था, वहां से फिर वापस आया, दोबारा उसको पाकिस्तानी बनाया गया, और पाकिस्तानी बनाने के बाद
پھر ان کو اب وہ وزیر داخلہ ہیں، وزیر خزانہ ہیں، اور پاکستان کے معاملات کو آگے لے کر چلیں گے۔ میں آپ کو بارہا پچھلی 2 ویڈیوز میں یہ آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کہ اس وقت 2 بڑی اہم وزارتیں، ایون کہ مسلم لیگ نون کے اندر بھی اس چیز کے اوپر کافی ڈیبیٹ ہوئی، اور کافی کہہ لیجیے کہ ایک دھڑے نے احتجاج بھی کیا کہ 2 اہم وزارتیں اس وقت ہمارے پاس نہیں ہیں، صدر کا عہدہ ہمارے پاس نہیں ہے، چیئرمین سینٹ ہمارے پاس نہیں ہے۔ اور نواز شریف صاحب کے حوالے سے بڑی اہم خبر ابھی آئی ہے، کچھ لوگوں نے یہ خبر دی ہے، جس میں افتخار صاحب ہیں اور نجم سیٹھی صاحب ہیں، ان کے تھرو یہ خبر آئی ہے۔ وہ خبر یہ ہے کہ نواز شریف صاحب آنے والے کچھ دنوں میں یا پھر مہینوں میں نواز شریف صاحب واپس لندن میں جائیں گے، اور ہوگا یہ کہ 4 حلقے پاکستان کے کھولے جائیں گے، جن میں ایک حلقہ نواز شریف صاحب کا بھی ہوگا، اور نواز شریف صاحب اس حلقے سے، ظاہر سی بات ہے وہ ہار چکے ہیں، تو وہ ہارے ہوئے وہاں سے نکلیں گے، یعنی وہ رسوا ہو کر نکلیں گے پاکستان سے۔ اب اس کے پیچھے شہباز شریف صاحب ہو سکتے ہیں، یا جو کچھ بھی ہو سکتا ہے، یہ اپنی جگہ پہ موجود ہے، یا پھر لوگوں میں سمپتھی گین کرنے کے حوالے سے بھی یہ ایک اسٹریٹجی ہو سکتی ہے۔ یہ آنے والے چند دنوں میں ساری جو حقیقت ہے وہ واضح ہو جائے گی۔ اچھا، اس کے ساتھ شہباز شریف صاحب نے جو سعودی سفیر ہیں ان سے پہلی ملاقات کی ہے، اور انہوں نے مبارکباد دی ہے۔ مبارکباد دینے کے بعد پھر انہوں نے دورے کی دعوت بھی دی ہے۔ عموماً یہ پاکستان میں ہوتا ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر جن ممالک کا زیادہ اثر و رسوخ ہے ان میں سے ایک چائنا ہے، دوسرا سعودی عرب ہے، اور اسی طرح کچھ ممالک اور بھی ہیں۔ تو پاکستانی وزیر اعظم کوئی بھی آتا ہے تو سب سے پہلے سعودی عرب اور اس کے بعد پھر چائنا، ان 2 ممالک کا وہ دورہ کرتا ہے۔ اس سے ایک پیغام دیا جاتا ہے کہ ہمارا آگے کا جو ایک پروسیس ہے وہ کیسے چلے گا اور کیسی حکومت ہم چلائیں گے، کچھ اعلانات وغیرہ بھی کیے جاتے ہیں۔ بہرحال یہ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اب تک یہ صورتحال ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ رمضان کے بعد، جہاں تک مجھے ابھی خبر ملی ہے کچھ ذرائع سے، بہت سی جماعتیں، پاکستان تحریک انصاف ایک مرتبہ پھر بالکل باقاعدہ سڑکوں کے اوپر آنے والی ہے، جس میں جی ڈی اے ان کا ساتھ دے گی، جے یو آئی بھی اپنی طرف سے تحریک چلائے گی، اور اسی طرح جماعت اسلامی بھی سڑکوں پر ہوگی۔ یعنی رمضان کے بعد بڑا پاکستان کے سیاسی معاملات میں بڑا بھوچال آئے گا، اور اوپر سے محسن نقوی وہ وزارت داخلہ کے اوپر ہوں گے، اور ساتھ کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں، کیونکہ یہ لگ رہا ہے کہ کچھ دیر زیادہ تک یہ جو کمپنی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کی چلنے والی نہیں ہے، پھڈا ان کے درمیان کچھ مہینوں تک پڑے گا، یہ خبریں آ رہی ہیں۔ اس کے بعد یعنی ٹریننگ دی جا رہی ہے محسن نقوی صاحب کو، اور محسن نقوی صاحب کو پھر وزارت عظمیٰ یعنی وزیر اعظم پاکستان بھی بنایا جائے گا۔ اب سے یہ ان کی ٹریننگ جاری ہے، لیکن جب سڑکوں تک یہ ساری جماعتیں آئیں گی تو ان سب کو ہینڈل کرنے کے لیے محسن نقوی صاحب کو لایا گیا ہے، کیونکہ ان کا ایکسپیرینس جو پنجاب کے اندر دیکھا گیا وہ کافی تگڑا ایکسپیرینس تھا، اور انہوں نے کافی ظلم و ستم کیے۔ بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ